अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है अमेरिका की तरफ से, क्या ख़बरें आ रही हैं। एक दूसरा पहलू भी मुझे नज़र आया है इस खबर का। क्या अमेरिका के एक ताकतवर तरीन ओहदेदार ने पाकिस्तान को ये कहा है प्राइवेटली कि जो भी करो लेकिन इमरान खान को कत्ल मत करना। साइफर छापने वाले इदारे दी इंटरसेप्ट ने ये स्टोरी की है और इससे आपको आगाह करता हूं, और इसका एक दूसरा एंगल भी आपको बताऊंगा कि अमेरिका के एक ताकतवर शख्स को ये कहने की क्यों ज़रूरत पेश आई और वो क्यों पाकिस्तान को वार्न कर रहा है। कहने का मकसद क्या है आपको बताता हूं। लेकिन नाज़रीन कराम, कल एक जमूद टूटा है। एक सकूत तारी था 9 मई 2023 से, वो कल टूटा है। कल के मनाजिर देख के एक बार फिर उम्मीद जागी है कि दोबारा हलचल शुरू होगी, इर्ताश दोबारा पैदा होगा। जो इमरान खान ने अपनी रोज़ रोज़ तकारीर करके, जलसे करके, रैलियां करके इस कौम में पैदा किया था, वो इर्ताश दोबारा पैदा होगा। कौम को ये तो पता है कि उसका लीडर कौन है, उसने वोट किसको डालना है, लेकिन कौम को इस जंग के नेक्स्ट फेज की तैयारी का मौका नहीं मिल सका क्योंकि इमरान खान जेल में चले गए और जैसा क्रैकडाउन हुआ लोग घबरा गए। लेकिन आज ये जमूद टूट गया है। सबसे पहले आपको दो लोगों की तस्वीर दिखाना चाहता हूं जिन्होंने ये जमूद तोड़ने का आगाज़ किया है। ये एक हैदर हैं और एक तैयबा राजा। तैयबा राजा तो 9 मई के केस में जेल में भी रहीं कई महीने, जबकि हैदर सईद वो नौजवान हैं जो इमरान खान की हर पेशी पे अदालत में पहुंचते हैं, हर जगह अकेले हों या अपनी फैमिली को लेकर पहुंचते हैं। इन्होंने आज फैसला किया या कल फैसला हुआ कि हम बुशरा बीबी के साथ जो किया जा रहा है उस पर बनी गाला जाके एहतजाज करते हैं। पीटीआई की लीडरशिप क्योंकि किसी किस्म के एहतजाज के लिए तैयार नहीं है, कोई एहतजाज नहीं कर रहे, कोई कॉल नहीं आ रही, तो लोगों ने फैसला किया कि हम अपनी मदद आपके तहत एहतजाज करेंगे। जो मैंने भी अपनी वीडियोज़ में कहा था कि ये होना चाहिए। अच्छी बात यह है कि बनी गाला की रौनकें फिर से बहाल हुई हैं और लोग बनी गाला पहुँचे हैं। न सिर्फ लोग पहुंचे हैं बल्कि पुलिस भी बनी गाला पहुंची है, जिसका मतलब है कि जब पुलिस को भेजना पड़ जाए, जब हालात और नौबत यहां तक आ जाए, तो इसका मतलब है कि एहतजाज ऑलरेडी कामयाब हो गया है। ये जमूद जो टूटा है, इसके बाद छोटे लोगों ने एक और कार्रवाई डाली है जिससे आपको आगाह करता हूं, क्योंकि ये डरे हुए हैं और इनका सारा दारोमदार इस पर है कि अवाम डरी रहे, घबराई रहे, हमारे खौफ से थर थर कांपती रहे, और यहीं पे इनको अपनी कामयाबी नजर आती है। इन्होंने एक FIR 96/23 में तैयबा राजा के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। उनको पेश करने का हुक्म दिया है 19 अप्रैल को। यानी इधर उन्होंने बाहर निकल के बनी गाला जाके एहतजाज किया, कोई ऐसी बात नहीं की, सिर्फ ये कहा कि जंगल का कानून नामंजूर, या बुशरा बीबी के हवाले से कहा कि उनको कोई नुकसान पहुंचा तो हुकूमत जिम्मेदार होगी। इसके अलावा उन्होंने किसी इदारे के बारे में कोई बात नहीं की, कुछ नहीं किया। लेकिन उसके बावजूद फौरन ये जो डरे हुए बुज़दिल लोग हैं, इन्होंने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। लेकिन ये जमूद टूट गया है। मैंने कुछ दिन पहले अपनी वीडियो में कहा था कि इंसानी हाथों की जंजीर बनाए। मुझे खुशी है कि कराची में यह आगाज़ हुआ है, ख़वातीन निकली हैं और उन्होंने इंसानी हाथों की जंजीर बनाना शुरू किया। देखें, माशरे में इर्ताश पैदा करना पड़ेगा, वरना जो इस मुल्क को तबाह करने के दर पे हैं वो तो कुछ भी कर जाएंगे। ख़वातीन निकल रही हैं बाहर, जंजीरें भी हाथ में ख़वातीन ने बांधी हुई हैं। ये मोमेंट मुझे लगता है कि इमरान खान जब तक बाहर नहीं आएंगे ये ख़वातीन ही लीड करें, क्योंकि जो इस टाइम मजबूरी में तहरीक इंसाफ पर बैठे हैं, जो कि लीडर्स नहीं हैं, लीडर उनको नहीं कहा जा सकता, जिन लोगों को मजबूरी में तहरीक इंसाफ की भागदौड़ दी गई है, वो इस काबिल नहीं हैं, वो डरे हुए और घबराए हुए हैं। इस मोमेंट को खड़ा किए बगैर इमरान खान का बाहर आना मुमकिन नहीं है। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि पुरअमन एहतजाज, इंसानी हाथों की जंजीर, अलामती एहतजाज करें, इस तरह के काम करें, जंजीरें बांध के खड़े हो जाएं, लेकिन सड़क ब्लॉक ना करें, ताकि किसी के पास कोई बहाना ना हो आपको पकड़ने का, गिरफ्तार करने का, केसेस बनाने का। क्योंकि फाशिज्म है, एक तबाही आई हुई है पाकिस्तान पर, तो ऐसी चीजें करने से आप इंपैक्ट भी डाल सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ दूसरे लोग पुरसुकून है कि अवाम तो हमने डरा दी है,
اب عمران خان کے ساتھ ہم جو کرنا چاہیں کریں، عوام تو ڈر گئی ہے، گھبرا گئی ہے، یہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ ڈرے نہیں ہیں۔ اب جو آج کی سب سے بڑی خبر آئی ہے، پہلے اس پر بات کر لیں، پھر آپ کو کچھ اور بھی بتانا چاہتا ہوں۔ یہ دی انٹرسیپٹ نے سٹوری کی ہے، رائن گریم اور مرتضی حسین کی یہ سٹوری ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے سائفر لیک کیا ہوا چھاپا تھا دی انٹرسیپٹ میں، جس سے پتہ چلا کہ سائفر میں لکھا ہوا کیا ہے۔ پہلی بار سائفر کی تحریر اس جریدے میں چھپی تھی۔ اب یہ سٹوری لے کر آئے ہیں کہ چک شمر، یہ امریکہ کے ایک طاقتور شخص ہیں، انہوں نے کہا ہے پاکستانی حکومت سے کہ عمران خان کو جیل میں قتل مت کرنا۔ یہ بہت بڑا بیان ہے، اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے پاس یہ طاقت ہے کہ یہ سنگل ہینڈلی چاہیں تو سینکشنز لگوا سکتے ہیں، سینکشنز کی طرف معاملات کو لے جا سکتے ہیں، انڈیویجلز کے اوپر بھی اور ملک کے اوپر بھی۔ کہا جاتا ہے یہ انفلوئنس رکھنے والے ہیں سینکشن لگانے پر، پابندیاں لگانے پر۔ انہوں نے وارننگ دی ہے۔ سوچنے کی بات ہے کہ امریکہ کا ایک طاقتور شخص کیوں کہہ رہا ہے کہ عمران خان کو جیل میں قتل مت کرنا، اسے یہ کہنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ ایک تو پاکستانی لوگ ان سے رابطے میں ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پر یہ غلط ہو رہا ہے، یہ غلط ہو رہا ہے۔ یہ انڈرسٹینڈیبل ہے، یہ سمجھ بھی آتا ہے کہ وہ کر رہے ہیں۔ کیا پاکستان کی طرف سے یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے طاقتور لوگوں کی جانب سے کہ عمران خان کو قتل کر دیا جائے گا؟ اور امریکہ اپنے ہاتھ صاف کرنے کے لیے، اپنا دامن بچانے کے لیے کہ جو بعد میں ری ایکشن آئے گا، پبلک ریزینمنٹ ہوگا، ہم پہلے ہی کہہ دیں کہ نہ مارنا۔ یہ بھی ایک اینگل ہے، صرف ایک ہی سائیڈ پہ نہیں جایا جا سکتا، ہر اینگل سے دیکھنا ہوگا، کیونکہ اس وقت دھوکے اور فراڈ کی دنیا چل رہی ہے، کسی پہ 100% اعتبار نہیں کیا جا سکتا، اس لیے میں بھی اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہوں۔ گو پاکستانیوں نے کوشش کی ہے، جس کی وجہ سے یقیناً امریکی کئی عہدیدار انفلوئنس بھی ہوئے ہیں، انہوں نے آواز بھی اٹھائی ہے، کئی عہدیداروں نے بڑا سپورٹ کیا ہے۔ ڈونلڈ لو کی ہیئرنگ بھی ہوئی۔ بڑی بات ہے کہ ڈونلڈ لو سے رجیم چینج آپریشن کے حوالے سے سوال بھی پوچھے گا، یہ بڑی کامیابی تھی۔ لیکن مراد سعید بھی بار بار یہ بات کر رہے ہیں، عمران خان کی فیملی بھی اب تو یہ کہہ چکی ہے کہ ہمیں یہ ڈر ہے، ہمیں یہ خوف ہے کہ کسی نہ کسی طرح یہ عمران خان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ذکر آ رہا ہے کہ انہوں نے کچھ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگلے 6 سے 12 مہینوں میں ہم نے کچھ کرنا ہے۔ ایسے میں آپ کو اچھی خبر تو سنانا ضروری سمجھتا ہوں، کیونکہ عمران خان اور بشرا بی بی سے ریلیٹڈ سب کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ میں طے ہونا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سب سے مستند رپورٹر ثاقب بشیر کا یہ کہنا ہے کہ کچھ روز میں بدلی اسلام آباد ہائی کورٹ آپ کو نظر آئے گی۔ بہت سارے لوگوں کی طرف سے یہ اظہار کیا جا رہا ہے کہ جو ظلم اور جبر کے تحت فیصلے کروائے گئے ہیں، اب شاید آپ کو ججز کھڑے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ڈیل کے بغیر تو عمران خان باہر نہیں آ سکتے۔ یہ ہم سب کو پتہ ہے، یہ پاکستان کی حقیقت ہے، لیکن اس کی وجہ کیا ہے یہ کوئی مان نہیں رہا۔ حامد خان نے بھی یہی بات کی ہے، بیان دیا ہے کہ دیکھیں ڈیل کے بغیر تو عمران خان باہر نہیں آ سکتے، لیکن اگر ڈیل کی تو ان کی سیاست کو نقصان پہنچے گا۔ یہ جانتے ہم سب ہیں، لیکن ڈیل کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ ججز اسٹیبلشمنٹ کا ہمیشہ ساتھ دیتے ہیں۔ باقی پاکستان کی ساری کورس کو آپ سائیڈ پہ کر دیں، صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز اگر اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دینا چھوڑ دیں تو عمران خان کو کسی ڈیل کی ضرورت نہیں پڑے گی، میرٹ پر ان کے سارے کیسز ختم ہو جائیں گے 2 ہفتے کے اندر۔ اگر تو ثاقب بشیر کی یہ خبر درست ہے، اگر تو واقعی بدلی اسلام آباد ہائی کورٹ ہمیں نظر آئے گی، تو یہ ہمیں اگلے کچھ دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ نیکسٹ ویک اس کے بعد امپورٹنٹ ہوگا۔ نیکسٹ ویک سے ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا پیش ہونے جا رہی ہے، کیا نتائج آنے جا رہے ہیں، اور اس کا آغاز ہو چکا ہے ججز کے خط سے، اس کے بعد فل کورٹ میٹنگ ہو چکی ہے، تو ساری خبریں وہی سے آنی ہیں۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب معیشت کا کیا حال ہے؟ ظاہر ہے گھر کا چولہا جلے گا تو فائدہ ہوگا کہ حکومت کس کی ہے کس کی نہیں ہے۔ ایک دو چیزوں کا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، وہ کلیئر کرنا بڑا ضروری ہے۔ ایک یہ کہ سٹاک مارکیٹ 70,000 پوائنٹس اوپر چلی گئی اور سٹاک مارکیٹ نے سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ پھر جو کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہوا ہے، یہ کیسے ہوا ہے؟ حماد اظہر نے اس پر ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، کیونکہ میری یہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے اور یہ ٹاپک بھی لمبا ہے، تو اگلی کسی ویڈیو میں اس پر ضرور بات کروں گا کہ حکومت معیشت کی بدتر صورتحال کے باوجود
मईशत के बेहतर होने का ढिंढोरा क्यों पीट रही है, और इससे क्या वो मकासद हासिल करना चाहते हैं, और क्या वो मकासद हासिल होंगे या नहीं होंगे। बहरहाल इस पर अगली वीडियो में बात करते हैं। तो नाज़रीन करम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।